बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आपको इन्फो टीवी में खुश आमदीद। आज 5 नवंबर 2025 रोज़ बहुत सऊदी अरब की शाम तक की हम तरीन खबरों के साथ मैं हूँ वसीम। अगर आप भी सऊदी अरब के मुल्क के हैं तो आप भी इन्फो टीवी को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें। आज के न्यूज़ बुलेटिन को मुकम्मल देखिएगा। शुरू करते हैं पहली खबर के साथ। माहौलियाती आलूदगी फैलाने पर 900 रियाल का जुर्माना। महकमा ने खबरदार किया है कि सड़कों पर माहौलियाती आलूदगी फैलाने वाली गाड़ी पर जुर्माना होगा। महकमा ट्रैफिक के मुताबिक इस खिलाफ वर्जी और उस पर जुर्माने का जिक्र खिलाफ वर्जियों के चार्ट नंबर 4 में मौजूद है और इसका खिलाफ वर्जी करने वालों को 900 रियाल तक का जो जुर्माना है वो किया जाएगा। सऊदी अरामको के मुनाफे में इजाफा, तीसरे तिमाही के नताइज का ऐलान कर दिया गया। सऊदी अरामको कंपनी ने साल रवा की तीसरी तिमाही के मालियाती नताइज का ऐलान कर दिया। सबक वेबसाइट के मुताबिक अरामको कंपनी के 101 अरब रियाल के खालिस मुनाफा हासिल करने वाली कंपनी बनी है, जो गुज़श्ता साल की इसी मुद्दत के मुकाबले में 2.2% की कमी को जाहिर करता है। कंपनी की आमदनी 386 अरब रियाल रही, जो सालाना बुनियाद पर 7% कम है। अरामको ने वजाहत की है 2025 के इब्तदाई 9 माह के दौरान खालिस एडजस्ट शुदा आमदनी 295.7 अरब रियाल रही, जबकि इसी मुद्दत में मजमूई खालिस आमदनी 283.6 अरब रियाल रिकॉर्ड की गई, जो 2024 की इसी मुद्दत के मुकाबले में 10% कमी है। कंपनी ने मजीद बताया कि आज़ाद नकद बहाव यानी कि फ्री कैश फ्लो में नुमाया इजाफा हुआ है, जो 88.4 अरब रियाल तक पहुँच गया है। ये तिमाही जो बुनियाद है उस पर 54.7% का इजाफा है। ये पेशरफ्त अरामको की मजबूत मालियाती फंड और आलमी इक्तसादी जो मंडियों में मौजूद चैलेंजेस के बावजूद मुनाफा बख्श होने का जाहिर करती है। लीना कैंप कुदरती माहौल में सियाहत के साथ साथ सकाफत का भी तजर्बा। इमाम तुर्की बिन अब्दुल्ला रॉयल रिजर्व डेवलपमेंट अथॉरिटी उसने लीना कैंप के नाम से एक मुनफरद सियाहती प्रोग्राम का आगाज़ किया है। सबक वेबसाइट के मुताबिक ये उन नुमाया सियाहती मनसूबों में से एक है जो कुदरती हुस्न और सकाफती विरसे के इम्तजाज को पेश करता है। ये कैंप मुकम्मल सियाहती तजर्बा फराहम करता है, जिसमें आराम और आसाइश को जो फितरी और सकाफती असालत के साथ वो जोड़ा गया है। टूरिस्ट यहाँ दिलकश जो मनाजिर हैं और कुदरती जो खूबसूरती है उसके लम्हात से भरपूर फ़ायदा उठा सकते हैं। साफ़ और शफाफ आसमान में सितारों का जो मुशाहिदा है वो भी यहाँ पर कर सकते हैं। इसके अलावा उनको यहाँ पर महफूज इलाके में पाए जाने वाले मुनफरद हयातियाती तनों से आगाही भी हासिल होगी। लीना कैंप मौसमी चरागाही इलाके अल मोज़ीला के करीब वाक़ है, जिससे ये मुकाम सियाहत और माहौलियाती आगाही का इम्तजाज बन जाता है। सामान गुम होने पर मुसाफिर मुआवजा तलब करने का हक रखता है। महकमा शहरी हवाबाजी ने बताया है कि सामान गुम होने की सूरत में जो मुसाफिर है वो मुआवजा तलब करने का हक रखता है। मुसाफिर 1131 अशिया तक का जो मुआवजा है वो तलब कर सकता है और इसके अलावा उन्होंने कहा है कि जो कम अज़ कम 350 अशिया मुतालबे में पेश कर सकता है और इसके अलावा उसकी जो कीमत है वो मुकर्रर है। महकमा ने तवज्जो दिलाई है कि अगर सामान में कीमती अशिया हो तो ऐसी सूरत में मुसाफिर सामान हवाले करते वक्त उसकी निशानदही करे। अगर उसने ऐसा किया तो सामान गुम होने की सूरत में उसे मकबूल मुआवजा तलब करने का हक होगा। और महकमे ने यह भी बताया शिकायत वसूल होने के 30 दिन के अंदर अंदर सामान गुम होने या तलफ होने का मुआवजा फ़ज़ाई कंपनी को देना होगा। और महकमा शहरी हवाबाजी ने मुसाफिरों के तहफ़्फ़ुज़ के लिए ट्विटर पर गाका केयर या टोल फ्री नंबर 800116888 दिए हैं। वज़ीर सनत से चीनी सरमायाकारों के वफ़द की मुलाकात। सऊदी वज़ीर सनत और मादनी वसाइल इब्राहीम बंदर बिन इब्राहीम अल हरीफ से एक आला सतह के जो चीनी तजारती वफ़द ने मुलाकात की है। सबक वेबसाइट के मुताबिक वफ़द में 30 से ज़ायद जो चीनी कंपनियों के आला ओहदेदारान जो थे वो मौजूद थे। इसके अलावा मुलाकात का मकसद सऊदी अरब और चीन के दरमियान सनती जो ताल्लुकात हैं उसको फ़रोग़ देना और नए जो प्रोजेक्ट्स हैं उसको सामने लेकर आना है। मशीनरी, आला, सेमी कंडक्टर्स, जदीद मैन्युफैक्चरिंग टेक्नोलॉजी और इनमें सरमायाकारी के मौक़े तलाश करना है। सकाका शहर के नवाह में फैले फार्म हाउस, ताज़ा फल और फूलों की महक। सऊदी अरब के सकाका शहर के नवाह में 5000 मुरबा मीटर रकबे पर जो फैले हुए फार्म हैं उसमें फार्म हाउसेज और उसके इतराफ़ का जो पहाड़ी इलाका है एक नए और मुनफरद सियाहती मुकाम का दर्जा इख्तियार कर गया है। सऊदी खबर एजेंसी एसपी के मुताबिक अल जौफ रीजन मुख्तलिफ इक़साम के फलों की पैदावार और उसके हवाले से भी वो मशहूर है
اور اس کے مطابق جو ہے ایس پی اے کے مطابق مختلف قسم کے پھلوں کی پیداوار زیتون، کھجور اور موسمی اور مالٹے کے باغات کثرت سے پائے جاتے ہیں۔ فارم ہاؤس جو سکاکا شہر کے شمال میں واقع ہے، ایک بڑے رقبے کو تفریح گاہ میں بھی تبدیل جو ہے وہ کر دیا گیا ہے، جہاں آنے والے نہ صرف تازہ پھلوں سے لطف اندوز ہوتے ہیں بلکہ پھولوں کے مہک سے بھی اپنی حسیات کو معطر کرتے ہیں۔ تفریحی فارم ہاؤس کو اس طرح ڈیزائن کیا گیا ہے کہ وہ موجودہ دور اور جو ہے عہدے رفتہ دونوں کا بے مثال جو امتزاج بن گیا ہے۔ ٹورسٹ کی دلچسپی کے لیے فارم ہاؤس کے مرکزی دروازے پر پرانے انداز کو اجاگر کرتے ہوئے چٹانی پتھر کی تختی بھی لگائی گئی ہے۔ ہائل انٹرنیشنل عربین ہارس بیوٹی چیمپئن شپ جمعرات کو شروع ہوگی۔ گورنر ہائل شہزادہ عبدالعزیز بن سعد کی زیر سرپرستی ہائل جو انٹرنیشنل عربین ہارس بیوٹی چیمپئن شپ ہے، اس کے چوتھے ایڈیشن کا آغاز جمعرات 6 نومبر جو ہے اس کو کیا جائے گا۔ 3 روزہ مقابلے المخوا تفریحی پارک جو ہے اس میں منعقد ہو رہے ہیں۔ سرکاری خبر ایجنسی ایس پی اے کے مطابق چوتھے ایڈیشن میں رجسٹر ہونے والے گھوڑوں کی تعداد جو ہے 315 ہے، جن کا تعلق سعودی عرب، قطر، امارات، کویت اور جو ہے اس کے علاوہ مراکش سے ہے۔ اور اس سال اس چیمپئن شپ میں خلیج عرب مقامی اور بین الاقوامی سطح پر بڑے پیمانے پر شرکت جو ہے وہ متوقع ہے۔ اور 3 روزہ پروگرام کے تحت پہلے اور دوسرے دن جو ہے ان کا جو کوالیفائنگ راؤنڈ ہوگا اور اس کیٹیگری کے فاتحین کے مابین فائنل مقابلہ ہوگا، جس میں پہلی 3 پوزیشن کا اعلان کیا جائے گا۔ اس ایونٹ کے ساتھ دیگر سرگرمیاں بھی منعقد کی جائیں گی، جس میں ہائل کے بھرپور ورثے کی نمائش کی جائے گی۔ دستکاری کی اشیاء کے علاوہ دیگر علاقے کی پیداوار کے اسٹالز بھی لگائے جائیں گے۔ ریاض میں اربن سائیکلنگ ورلڈ چیمپئن شپ 40 ملکوں کے 230 سائیکلسٹ۔ سعودی دارالحکومت ریاض میں اربن سائیکلنگ ورلڈ چیمپئن شپ کا آغاز منگل سے بولیورڈ سٹی میں ہوا اور جو 8 نومبر تک جاری رہے گا۔ سبق نیوز کے مطابق وزارت اسپورٹس کے زیر نگران چیمپئن شپ کا انعقاد سعودی سائیکلنگ یونین نے کیا ہے، جس میں 40 ملکوں کے 230 سائیکلسٹ شرکت کر رہے ہیں۔ مقابلے کی 3 کیٹیگریز ہیں، جن میں بی ایم ایکس فری اسٹائل پارک، بی ایم ایکس فری اسٹائل فلیٹ لینڈ اور ٹرائلز شامل ہیں۔ مقابلوں میں مرد و خواتین سائیکلسٹ شرکت کریں گے۔ مقابلے کا آغاز ٹرائلز مکس ٹیم سے کیا جائے گا، جس میں سائیکل سواروں کو توازن میں مہارت جو ہے وہ دکھانی ہوگی۔ چین کا ویزا فری کی انٹری کی مدت میں توسیع کا اعلان، کون کون سے ملک شامل ہوں گے؟ چینی وزارت خارجہ کی جانب سے بتایا گیا ہے کہ ویزا فری انٹری کی لسٹ میں سویڈن کو بھی شامل کر لیا گیا ہے۔ مجموعی طور پر یہ تعداد 45 ہے اور جو ہے وزارت خارجہ کی لسٹ میں 32 یورپی ممالک آتے ہیں، جبکہ آسٹریلیا، نیوزی لینڈ، جاپان، جنوبی کوریا، جنوبی امریکہ کے علاوہ خلیجی ممالک بھی شامل ہیں۔ اس پالیسی کی مقررہ مدت بہت سے ممالک کے لیے سال کے آخر میں ختم ہونے والی تھی۔ چین نے حالیہ سالوں کے دوران درجنوں ملکوں کے شہریوں کو ویزے کے بغیر داخلے کی پیشکش کی ہے، تاکہ غیر ملکی ٹورسٹ کو اپنے ملک کی جانب جو ہے متوجہ کیا جا سکے۔ اور چین کی سیاحت کا شعبہ متاثر ہوا تھا کووڈ کی وجہ سے، حکام اس کو مکمل طور پر جو ہے وہ بحال کرنا چاہتے ہیں۔ یہ تمہارا اب تک کا نیوز بلیٹن ہے۔ مزید اور اہم خبروں کے لیے ہمارا شام 12 بجے کا نیوز بلیٹن دیکھ سکتے ہیں۔ اس کے ساتھ ہم آپ سے اجازت چاہیں گے، ویڈیو کو لائک اور شیئر کرنا مت بھولیے گا۔ آپ کے قیمتی وقت کا شکریہ، اپنا خیال رکھیے گا۔ السلام علیکم۔